बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो मेरा टॉपिक है ग्रीक सिटी स्टेट और नीचे रेफरेंस दिया गया है हिस्ट्री ऑफ पॉलिटिकल थ्योरी बाय जॉर्ज एच सेबाइन और ये ग्रीक सिटी स्टेट का पार्ट 8 है। तो आज जो मैं टॉपिक डिस्कस करूंगी वो है पॉलिटिकल आइडियल्स ऑफ एथेंस। नीचे जो रेफरेंस दिया गया है ये जॉर्ज एच सेबाइन की बुक है। पिछली जितनी भी वीडियोस थी वो मैंने जॉर्ज हार्मन की बुक से सारा कवर किया था और ये जो पॉलिटिकल आइडियल्स हैं ये इस बुक से मैं कवर कर रही हूँ। तो ग्रीक सिटी स्टेट को डिटेल से समझने के लिए पिछले पार्ट्स पर विजिट ज़रूर कीजिएगा। सबसे पहले इन पॉलिटिकल आइडियल्स का अगर इंट्रोडक्शन देखा जाए तो मैंने अपनी पिछली वीडियो में पार्ट 7 में पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस पढ़ाए हैं। तो ये समझने से पहले आपको वो पार्ट 7 पर विजिट ज़रूर करना चाहिए क्योंकि ये आपस में लिंक हैं। तो इसी तरह ये कहा जा रहा है कि जितने भी पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस एथन में मौजूद थे उनके पीछे एक वजह थी और उसी वजह को कहते हैं पॉलिटिकल आइडियल्स। और इन्हीं पॉलिटिकल आइडियल्स की वजह से जितने भी एथेंस में इंस्टीट्यूशंस थे पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस वो वजूद में आए। जैसे फॉर एग्जांपल एक जस्टिस जो है एक पॉलिटिकल आइडियल है और इसी जस्टिस की वजह से आगे जाके जुडिशियल सिस्टम बना और यही जुडिशियल सिस्टम एक पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन था। इसी तरह कहा जाता है कि जितने भी एथेंस के इंस्टीट्यूशंस थे उनके पीछे कोई वजह थी, कोई आइडिया था और उनको कहा जाता है पॉलिटिकल आइडियल, जिसकी एग्जांपल मैंने आपको जस्टिस दी है। इसके बाद जो सबसे पहला पॉलिटिकल आइडियल था वो था आइडिया ऑफ हार्मोनियस कॉमन लाइफ। तो ये एक पॉलिटिकल आइडियल था जिसमें जो एथेंस थे वो ये सोचते थे कि जो हार्मनी है वो किस तरह सारे लोगों में क्रिएट की जा सकती है। तो इसी हार्मोनियस कॉमन लाइफ की वजह से एक क्लास एमर्ज हुई एथेंस सोसाइटी में जिसको सिटीज़न कहा जाता है और उनको सिटीज़नशिप दी गई थी। आप इसको क्रिटिसाइज़ कर सकते हैं कि ये आइडिया ऑफ हार्मोनियस कॉमन लाइफ था लेकिन उस वक्त एथेन में कॉमन लोगों के लिए मतलब सबके लिए ये नहीं था। जैसे कि अपनी पिछली वीडियो में मैं बता चुकी हूँ कि फ़ीमेल जो स्लेव और मैट्रिक्स जो थे वो सिटीज़नशिप से एक्सक्लूड थे। तो इस तरह जो इनका ये आइडिया था हार्मोनियस लाइफ का वो सिर्फ बाय बोर्न मेल सिटीज़न जो थे उनके लिए था। इसी तरह हार्मोनियस लाइफ के लिए उन्होंने सिटीज़नशिप के एक कंसेप्ट को एमर्ज किया और इस सिटीज़नशिप को जो है फैमिली ग्रुप के ऊपर प्रायोरिटी दी गई। इसी तरह सिटीज़नशिप को काफ़ी प्रेफरेंस दी गई थी एज़ कम्पेयर टू अनदर क्लासेस, जैसे मैट्रिक्स हो गए, स्लेव्स हो गए, सिटीजन्स को ही बहुत सारे राइट्स दिए गए थे। तो जो सिटीज़नशिप के पीछे जो आइडिया था वो यही हार्मोनियस लाइफ का आइडिया था। तो जो ग्रीक सिटी स्टेट थी, जो एथेनियन सिटी स्टेट थी, उसमें ये हार्मोनियस लाइफ इसीलिए भी पॉसिबल थी क्योंकि छोटी स्टेट थी और इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन भी नहीं थी और फिर सिटीजन्स की तादाद भी इतनी ज़्यादा नहीं थी। जो ग्रीक की कम्युनिटी हुआ करती थी वो क्लोज निट कम्युनिटी होती थी। इसका मतलब ये है कि सब जो हैं एक साथ रहते थे, इतना दूर दूर नहीं रहते थे और ना ही इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन हुआ करती थी। इसके अलावा जो सिटीजन्स होते थे उनकी पब्लिक और प्राइवेट लाइफ दोनों एक होते थे। उनकी पब्लिक और प्राइवेट लाइफ के जो अफेयर्स होते थे वो डिफरेंट नहीं होते थे बल्कि दोनों के एक होते थे। आप इसकी एग्जांपल ऐसे ले सकते हैं कि जो स्टेट का रिलीजन होता था वही लोगों का रिलीजन भी हुआ करता था। इसीलिए सिटीजन्स का ये बिलीव था कि जो हार्मनी है वो सिर्फ और सिर्फ पॉसिबल हो सकती है सेंस ऑफ बिलोंगिंग और सेंस ऑफ इक्वलिटी, और फिर इसी सेंस ऑफ इक्वलिटी को मद्देनज़र रखते हुए सिटीजनशिप का कंसेप्ट इमर्ज किया गया और ये सिटीजनशिप सिर्फ जो बाय बर्थ मेल थे उनके लिए थे। तो आप इस चीज़ को क्रिटिसाइज़ कर सकते हैं कि जो सिटीजनशिप थी वो सिर्फ बाय बर्थ एथेनियन मेल के लिए थी। जैसे कि मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में भी बताया है कि जो डेमोक्रेसी थी या जितने भी आइडियाज़ थे वो एकदम से इवॉल्व नहीं हुए एथेंस में बल्कि अकॉर्डिंग टू सर्कमस्टांसेस, अकॉर्डिंग टू इन्वायरमेंट उनमें एडिशन होती गई और कुछ रिमूवल भी हुई। तो इस तरह से ये सब कुछ इवॉल्व होता हुआ आया है। इसके अलावा दूसरा कॉन्सेप्ट आ जाता है वो है पार्टिसिपेशन बेस्ड ऑन इक्वलिटी। जैसे कि मैंने आपको अपने पिछली वीडियो में बताया पार्ट 7 में पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन में किस तरह लोगों को लिया जाता था, किस तरह उन लोगों के दरमियान इक्वलिटी होती थी, किस तरह से 10 ट्राइब होते थे। इसीलिए मैंने कहा कि इस वीडियो को समझने से पहले आप पिछले पार्ट 7 पर विजिट ज़रूर कीजिएगा। तो इसमें यह कहा जा रहा है कि एक पार्टिसिपेशन जो था वो एक पॉलिटिकल आइडिया था और इसी पार्टिसिपेशन की वजह से जितने भी पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस ऑफ एथन में जो सिस्टम होता था, जैसे डायरेक्ट डेमोक्रेसी होती थी, रोटेशन इन इंस्टीट्यूशन होती थी, ड्रा होता था, इलेक्शन होता था, वो सब के सब इक्वालिटी की वजह से ही इमर्ज हुआ और एक आइडिया की वजह से वजूद में आया और वो आइडिया था पार्टिसिपेशन।
بالکل آپ اس کو بھی کرٹیسائز کر سکتے ہیں کہ اس وقت پارٹیسپیشن بھی صرف بائی برتھ ایتھینین میل کی ہوتی تھی، فیمیل سلیوز یا میٹکس کی نہیں ہوا کرتی تھی، لیکن اس جتنا بھی ڈائریکٹ ڈیموکریسی اور سسٹم ہے اس کے پیچھے یہی پارٹیسپیشن کا آئیڈیا تھا۔ اس کے علاوہ آپ اس پارٹیسپیشن کے پوائنٹ کو کرٹیسائز کر سکتے ہیں کہ اس وقت کوئی خاص اسپیشلائزیشن نہیں ہوتی تھی پارٹیسپیشن کے، بلکہ جو بھی سٹیزن ہوتے تھے وہ سارے کے سارے پولیٹیکل انسٹیٹیوشنز میں، پولیٹیکل افیئر میں پارٹیسپیٹ کرتے تھے۔ کوئی اس طرح کی اسپیشلائزیشن نہیں ہوتی تھی، کوئی ٹیسٹ وغیرہ نہیں ہوتا تھا۔ ہاں الیکشن ہوا کرتے تھے لیکن اسپیشلائزیشن نہیں ہوتی تھی، جیسے کہ میں نے آپ کو اپنے پارٹ 7 والی ویڈیو میں بتایا، جو 10 جنرل تھے وہ 10 جنرل بھی پولیٹیکل افیئرس میں انوالو ہوا کرتے تھے۔ اسی طرح جو پارٹیسپیشن کے لیے اسپیشلائزیشن ضروری تھی، اور پھر یہی اسپیشلائزیشن آگے جا کے انہی کا ایتھنز کا فلاسفر پلیٹو جو ہے اس نے ڈسکس کیا ہے کہ اسپیشلائزیشن ہونی چاہیے، تو وہ ہم اپنی نیکسٹ ویڈیو میں پلیٹو کے بارے میں ڈسکس کریں گے۔ تو جیسے میں نے آپ کو پچھلی سلائیڈ میں جو کرٹیسزم بتایا ہے، اسی کرٹیسزم کے جواب میں جو اپوننٹس تھے انہوں نے اپنا پرسپیکٹیو دیا ہے کہ اس وقت کیونکہ ہر کوئی پارٹیسپیشن کرتا تھا، اسی لیے ہر کسی کے پاس پولیٹیکل اویئرنیس بھی ہوا کرتی تھی، اور اسی پولیٹیکل اویئرنیس کی وجہ سے پولیٹیکل کلچر ڈیولپ ہو گیا۔ پولیٹیکل کلچر ڈیولپ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح بھی جو بھی سٹیزن ہوا کرتا تھا وہ سارے پالیٹکس میں انوالو ہوتے تھے، مطلب کہ فرسٹ پریورٹی پالیٹکس کو دی جاتی تھی۔ جیسے آج کل ہماری سوسائٹی میں MBBS کلچر بنا ہوا ہے، CSS کلچر بنا ہوا ہے، جتنی بھی جو عوام ہے میجورٹی وہ انہی فیلڈز کی طرف جا رہی ہے، تو اسی طرح اس وقت بھی ایک پولیٹیکل کلچر تھا کہ جتنی بھی عوام میں میجورٹی ہوا کرتی تھی، سٹیزنز کی میجورٹی ہوتی تھی، وہ پالیٹکس کی طرف ہی جاتی تھی۔ تو اسی طرح جو یہ والا پرسپیکٹیو ہے اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ کیونکہ پاپولیشن پولیٹیکل کلچر میں چل جاتی تھی اور اویئرنیس بھی موجود تھی پالیٹکس کے ریلیٹڈ، اسی طرح جو لوگ تھے خود بخود اسپیشلائزڈ ہو گئے پالیٹکس میں، اور ان کی اسپیشلائزیشن جو تھی وہ پالیٹکس میں تھی، بہت سارے لوگوں کی اسپیشلائزیشن پالیٹکس میں تھی۔ تو اس طرح اس پرسپیکٹیو کا یہ مطلب ہے، اور پچھلا پرسپیکٹیو بھی میں آپ کو بتا چکی ہوں۔ اس کے بعد جو تیسرا پولیٹیکل آئیڈیل ہے وہ ہے فریڈم، اور اسی فریڈم کی وجہ سے جتنے بھی ایتھینین پولیٹیکل انسٹیٹیوشنز تھے وہاں پر لوگوں کو فریڈم آف ڈسکشن تھی، وہاں پر لوگ ایک دوسرے کے ساتھ کمپٹیشن بھی کر سکتے تھے، وہاں پر میریٹوکریسی بھی موجود تھی، اور فری پارٹیسپیشن بھی تھی پولیٹیکل انسٹیٹیوشنز میں جو ایتھن کے تھے۔ تو اسی وجہ سے یہ سب کچھ تھا، کیونکہ یہ ایک کنسیپٹ ایک پولیٹیکل آئیڈیل کی وجہ سے جو کہ فریڈم کہلاتا ہے۔ اس کے علاوہ اس وقت ایتھینین سوسائٹی میں فریڈم تو ہوتی تھی لیکن ان ریسٹرینڈ فریڈم نہیں ہوتی تھی، مطلب کہ بے لگام فریڈم نہیں ہوتی تھی، بلکہ رول آف لا بھی ہوتا تھا۔ جتنے بھی پولیٹیکل انسٹیٹیوشنز تھے وہ سارے گورن کرتے تھے انڈر دا لا، جو بھی سٹیزن یا جو بھی آفیشیل لا کو وائلیٹ کرتا تھا تو اس کے لیے سزا بھی موجود ہوتی تھی، اور یہ رول آف لا ایک ریشنل اپروچ تھی۔ اس ریشنل اپروچ کا مطلب یہ ہے کہ کوئی کلچر یا ٹریڈیشن کو سامنے رکھ کر یہ رول آف لا نہیں بنایا جاتا تھا، بلکہ کنسیکوینسز کو، نتائج کو سامنے رکھ کر یہ رول آف لا بنایا گیا تھا۔ جیسے کہ اس وقت کا جو ریلیجن ہوتا تھا، لوگ آلدھو ان کا ریلیجن ہوتا تھا لیکن وہ بلائنڈلی اپنے ریلیجیس اس پہ اعتبار نہیں کرتے تھے، مطلب کہ جو ان کے پادری یا ان کے جو ریلیجیس ماسٹر ہوتے تھے ان پر بلائنڈلی اعتبار نہیں کرتے تھے، بلکہ جو کنسیکوینسز، جو حالات ہوتے تھے اسی کے مطابق یہ رول آف لا بناتے تھے۔ اور اسی طرح اسی رول آف لا میں فریڈم بھی دی گئی لوگوں کو، سٹیزنز کو، لیکن ان ریسٹرینڈ فریڈم نہیں دی گئی۔ اس کے علاوہ جتنے بھی رولر ہوتے تھے، جتنے بھی آفیشیلز ہوتے تھے، وہ سارے کے سارے انڈر لا ہوتے تھے۔ کوئی بھی ایسا رولر نہیں ہوتا تھا کہ جو لا کو وائلیٹ کرے، جو بھی لا کو وائلیٹ کرتا تھا اس کو سزا دی جاتی تھی۔ اور نیچے رولر واز ناٹ ابو لو لکھا ہوا ہے، جو کہ مسٹیک ہے، یہاں پر آپ لا لکھ سکتے ہیں۔ تو سمپلی یہ تھا میرا ٹاپک۔ اس کے علاوہ باقی پچھلے پارٹس پر بھی وزٹ کیجیے گا اگر آپ کو گریک سٹی اسٹیٹ کو ڈیٹیل سے سمجھنا ہے، اور پارٹ 7 پر ضرور وزٹ کیجیے گا کیونکہ یہ سارے ٹاپک ایک دوسرے کے ساتھ لنک ہے۔ اس کے علاوہ ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، شیئر کر دیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔